पढ़िए सलात वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तमामी व्यूअर्स और तमामी नाजरीन का मोइनी मीडिया पर खैर मकदम करते हैं। हमारा कुरान पाक की तफसीर का जो प्रोग्राम था इंशाअल्लाह वो आज शुरू हो रहा है। आज मैं कुरान पाक की एक सूरत 30वें पारे की सूरत तकासुर की तफसीर मुख्तसर से मैं आप हज़रात की बारगाह में करूँगा। चलिए हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। तर्जमा, ज़्यादा माल जमा करने की तलब ने तुम्हें गाफिल कर दिया, यहाँ तक कि तुमने कब्रों का मुंह देखा। कुरान पाक में इस सूरत में फरमाया गया कि बंदे को ज़्यादा माल की तलब नहीं होनी चाहिए। माल वाले का हिसाब बड़ा सख्त होता है। एक हदीस पाक में आया कि गरीब और फुकरा अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे। सुभान अल्लाह। और बंदे के माल का जो हिसाब है वो बड़ा सख्त होता है। एक बुजुर्ग थे, वो अपने शागिर्दों को इस चीज़ के बारे में बता रहे थे कि तमाम जो हम काम करेंगे क़यामत में उसका हिसाब होगा, हमारे पास जो माल है उसका हिसाब होगा। तो उनका एक शागिर्द था, गुरु का वो चेला था। उसने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रहा है क़यामत कैसे कायम होगी। तो उस्ताद ने बच्चों को समझाने के लिए बुलाया और एक बच्चे को 100 रुपये दिए, एक को 90 रुपये दिए, एक को 80 रुपये दिए, और जिसने सवाल किया था उसको 1 रुपया दिया और कहा हफ्ते वाले दिन नान बाई के यहाँ आ जाना, वहाँ तंदूर पे, गरम तंदूर पे हमारी मुलाकात होगी। बच्चे गए, छुट्टी थी, खेल कूद में मसरूफ़ हो गए। और जब हफ्ते का दिन आया यानी शनिचर का दिन आया तो उस्ताद ने कहा चलिए वहाँ चलते हैं, मुलाकात होगी वही। जब वहाँ गए तो उस्ताद ने कहा कि इस तंदूर पे यानी गरम तवे पे खड़े हो जाओ और जो तुमने दिन भर में या 2 दिन में जो मैंने माल दिया था उसे खर्च किया उसका हिसाब दो। अब देखिए, जिनको 100 रुपये मिले थे वो खड़े हुए वहाँ हाँपते काँपते हिसाब किताब देने लगे। 5 का ये लिया, 10 का वो लिया। छोटे बच्चे बार बार वो याद दिलाते, हाँ 5 की वो चीज़ ली। लेकिन जिसको 1 रुपया दिया था वो जल्दी से उस तंदूर पे गया, गरम तवे पे गया और फौरन बोला मैंने 1 रुपया का अपनी माँ के लिए चिमटा लिया था, और वो नीचे उतर गया। तो जिसके पास माल कम था वो जल्दी से हिसाब दे के फ्री हो गया। तो फरमाया गया अल्हाकुमुत तकासुर, माल की कसरत ने तुम्हें तबाह व बर्बाद कर दिया। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रों में जाके पहुंच गए। अब फरमाया गया कि कल्ला सौफ़ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यकीन सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। हाँ, अब जल्द जान जाओगे, फिर यकीनन तुम जल्द जान जाओगे। यकीनन अगर तुम्हें यकीनी इल्म के साथ जानते हो, बेशक तुम जरूर जहन्नम को देखोगे, फिर बेशक तुम जरूर उसे यकीन की आंख से देखोगे, फिर बेशक जरूर उस दिन तुम नेमतों से मुतालिक तुमसे पूछा जाएगा। जो नेमतें हमें मिली है दुनिया में, लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम, हर नेमत के बारे में पूछा जाएगा। बंदे को हाथ दिया, उस नेमत के बारे में क़यामत के दिन पूछा जाएगा। आंखें दी, रब तबारक व तआला की इतनी बड़ी नेमत है, उस आंख के बारे में बंदे से पूछा जाएगा तुमने इस आंख के जरिए दुनिया में क्या क्या किए, क्या क्या हालात किए। फरमाया गया, बुजुर्ग फरमाते हैं कि अगर बंदा अपनी निगाहों को पाक कर लेता है, जो बंदा मोमिन अपनी निगाहों को पाक कर लेता है तो फिर उसका अंदर पाक हो जाता है, उसका तन पाक हो जाता है। निगाह का पाक होना बड़ा जरूरी होता है। जो नेमतें बंदे को मिलती है बंदा उसकी कदर नहीं करता है। हमने ऐसे लोगों को भी देखा है जो छोटी छोटी नेमतें जब उनसे छिन गई
تو وہ اس چیز کی تمنا کرتے رہے، اور بندہ تمنا کرتا ہے، قیامت کے دن بھی بندہ تمنا کرے گا، مرنے کے بعد بھی بندہ تمنا کرے گا۔ قرآن پاک میں بھی تمنا کے لفظ ذکر کیے گئے بندے کے۔ بندہ کہتا ہے ہائے پروردگار مجھے وہ دن لوٹا دے، یا لیتنی، اے مولا، اے پاک پروردگار مجھے میری جوانی لوٹا دے۔ تو بندہ اس چیز کی تمنا کرتا ہے، لیکن وہ تمنا جب نعمت اس کے پاس ہوتی ہے اس وقت وہ اس کی قدر نہیں کرتا ہے۔ ایک بہت بڑے تاجر کا واقعہ لکھا جاتا ہے۔ اتنا بڑا تاجر تھا وہ کہ سمندر میں اس کے کئی جہاز چلا کرتے تھے، لیکن اسے بیماری کیا لگی کہ یہ جو آنکھوں کے ابرو ہے یہ اس کے اپنے آپ نہیں کھل پاتے تھے۔ ڈاکٹر رکھا ہوا تھا، وہ ڈاکٹر اس کے ابرو کو کھول دیا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ اس کے پاس ڈاکٹر آیا اور وہ اس کے پاس بے شمار دولت، بے شمار مال اس کے پاس۔ اس سے پوچھا یہ بندہ تو کیا چاہتا ہے؟ تو اس نے کہا میرا سارا کچھ مال لے لے، سب کچھ لے لے، لیکن میری جو یہ ابرو ہے اسے میں اپنے آپ کھول سکوں۔ اللہ اکبر۔ یہ دیکھیے، تو بندہ مومن کے پاس جو نعمتیں ہیں ہمیں ان نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے۔ آج ہم شیطان کے بہکاوے میں آ چکے ہیں۔ ہم نے ہمارے تمام احوال جو ہیں ان سب کو ہم نے دین اسلام کے خلاف کر دیا ہے، جبکہ شیطان لگا ہوا ہے ہمارے پیچھے۔ شیطان بندوں کو اس طرح گناہوں کی طرف ابھارتا ہے، اس دنیا کو رنگین بنا دیتا ہے۔ ایک واقعہ بڑا مشہور ہے، آپ نے سنا ہوگا کہ ایک درزی تھا، بڑا مشہور تھا۔ وہ درزی لوگوں کے کپڑے کم کر لیا کرتا تھا کاٹتے کاٹتے۔ تو ایک انسپیکٹر گیا اس درزی کے پاس اور کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تو لوگوں کے کپڑوں کو کم کر دیتا ہے، کاٹ لیتا ہے، آج میرے سامنے میرے کپڑوں کو کاٹ۔ تو درزی بڑا چالاک تھا، اس درزی نے اس انسپیکٹر سے کہا نہیں صاحب، میرے بارے میں آپ کو غلط مشہور ہے، میں ایسا کچھ نہیں کرتا۔ وہ درزی جو کہ اب چالاک تھا تو وہ ہنسی مذاق بھی، لطیفے بھی سنایا کرتا تھا، چٹکلے بھی سنایا کرتا تھا۔ اب وہ انسپیکٹر اس کے سامنے کھڑا ہے، اس نے کینچی لی اور اس کو کاٹنے لگا۔ جیسے ہی کاٹا تو وہ ایک اس نے لطیفہ سنایا، ایک جوک سنایا، جس کی وجہ سے وہ جو انسپیکٹر تھا وہ خوب ہنسنے لگا۔ ہنستے ہنستے وہ اپنے منہ کے اوپر ہاتھ رکھا اور نیچے دیکھ لیا۔ پھر اس درزی نے تھوڑی دیر بعد پھر کینچی چلائی، پھر دوسرا لطیفہ سنایا۔ تو انسپیکٹر نے کہا تم تو بڑے مزیدار ہو اور لوگ تمہارے بارے میں ایسے اتنی بڑی افواہیں کرتے ہیں، تم تو بہت اچھے چٹکلے سناتے ہو، ایک لطیفہ اور سناؤ۔ پیارے ناظرین دیکھیے آپ، اب جو اس نے درزی نے جملہ کہا تھا، مولانا روم اس حکایت کو نقل کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں اس درزی نے کہا کہ انسپیکٹر صاحب اب اگر میں نے ایک لطیفہ بھی سنا دیا نا تو کرتا آپ کے بن نہیں پائے گا۔ وہ سارا کپڑا اس نے کاٹ لیا تھا۔ ٹھیک اسی طرح شیطان بھی ہمیں دنیا کی زندگی میں مگن کر رہا ہے، آخرت کی طرف ہمیں جانے نہیں دے رہا ہے، ہمیں لطیفے بازی کر رہا ہے، ہمارے سامنے طرح طرح کے گناہ ہمارے سامنے پیش کر رہا ہے اور ہم اس کے بہکاوے میں آ رہے ہیں۔ ہم رمضان المبارک کا پاک مہینہ ہے، ہم اس کو عبادتوں میں گزاریں، اپنے سابقہ گناہوں سے توبہ کریں، اللہ اور اس کے رسول کی سچی پکی فرما برداری کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں مولا قدیر ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔